वेलकम नाज़रीन, द पाकिस्तान डेली के साथ कमर ज़मान भट्टी आपकी खिदमत में हाज़िर है। और इस वक्त हमारे साथ एक कैनेडियन निषाद पाकिस्तानी खातून फ़रह सद्दीकी मौजूद हैं। इनका कुछ ऐसा इशू है जिसके ऊपर आपके सामने लाना चाह रहा हूँ कि गुजर खान का इलाका है पाकिस्तान का। यहाँ पे एक आमिल फैमिली है जिसके साथ इनका रब्ता हुआ है, और इस फैमिली से के रब्ते के बाद से इनकी मुश्किलात बढ़ने के जो हैं वो ज़्यादा शुरू हो गई, बजाय कम होती उसमें इजाफ़ा होना शुरू हो गया है। और ये पाकिस्तान बार बार इस मुश्किलात के हवाले से आ रही हैं। इस्लामाबाद से रिलेटेड ये फैमिली है, लेकिन इन दिनों कनाडा में बसती है। इन्हीं से इनकी तमाम तफसीलात जानते हैं। फ़रा, बहुत शुक्रिया। क्या इशू है आपका? आप कनाडा से बार बार क्यों पाकिस्तान आ रही हैं? असल में तकरीबन कुछ साल पहले की बात है कि मैंने एक मस्जिद में फ़ोन किया था। तो जो मस्जिद में हम ओनर्स को जानते थे किसी रेफरेंस से, तो कभी कभी ख़त्म कुरान इस तरह के सिलसिले में फ़ोन किया करते थे। तो मैंने जब फ़ोन किया तो उनका ड्राइवर बैठा हुआ था जो हाफिज़ कुरान है और तालिब हुसैन उसका नाम है। तो तालिब हुसैन ने कहा कि मैंने उनसे कहा कि मुझे दुआ करवानी थी, नमाजियों के बाद नमाज दुआ करवा दें। एक शौक़ भी था मुझे कि जिस तरह से आम तौर पे हम करते हैं, कोई परेशानी ख़त्म कुरान नहीं करवाया वो करवा दें। तो उसने कहा कि दुआ भी करवा देते हैं और अगर आप सदका दें तो सदका भी। मुझे हुआ कि ठीक है, सदका भी मैं साथ में दे देती हूँ। तो उसने कुछ पैसों का कहा कि वो पैसे भिजवा दें। तो जब वो पैसे भिजवाए उसके बाद मतलब उसने बताया कि मेरी बहन भी आपके लिए दुआ करेगी, उसका ये नंबर है और वो बहुत उसकी दुआएं लगती हैं। तो मुझे पता नहीं था कि जादू टोने ये तावीज़ात भी कुछ उस टाइम पे कि ये इस तरह से काम करते हैं। तो बहरहाल उसके बाद से जो सिलसिला शुरू हुआ, उन्होंने और पैसे मांगने शुरू कर दिए और लगातार इसी तरह का। फिर 2 साल के बाद मैंने कहा कि आप बंद कर दें, क्योंकि मेरी परेशानियां मैंने बहुत सोचा तो लगा कि इनकी वजह से बहुत ज़्यादा हो गई हैं। और फिर मैंने कहा कि कोई कुछ नहीं कर रहा। वो बोलने लगी कि जादू के असरात हैं, फलां ढिमकान। तो मैंने कहा कोई कुछ नहीं कर रहा, आप कर रही हैं। तो वो खातून फिर बाज़ आ गई। 2-3 महीने वो बाज़ रही और फिर मैं वापस अपनी ज़िंदगी में, और कोई मुझे कुछ फ़ील नहीं हुआ, मैं बेहतर हो गई। उसके बाद 3-4 महीने के बाद उसने फिर वही सिलसिला शुरू कर दिया। फिर उसके कहने पे जब मैंने कहा कि अब आप ये बंद करेंगी, तो उन्होंने कहा आप कहीं जा ही नहीं सकती और आपको हमारे ही पास आना पड़ेगा। और फिर मैंने जब कहा कि अल्लाह ताला की ज़ात इतनी बड़ी है, मैं दुआएँ करूँगी, करवाऊँगी, तो आगे से कहती है नहीं, दुआओं में भी असर नहीं होता, जो हम कर सकते हैं कोई नहीं कर सकता। उसके बाद मतलब मैं अब निकलना चाहती हूँ इस मसले से, लेकिन लगातार वो लोग पीछा कर रहे हैं। और और कितने साल से पहले ये मसला आपका हुआ? जी, तकरीबन अभी 10-11 साल हो गए और मैं मतलब लगातार फ़ाइट कर रही हूँ। 4 इयर्स बैक मैंने उनसे राब्ता ख़त्म कर दिया। फिर क्योंकि एक और हमारे अच्छे इमाम हैं मस्जिद के, उन्होंने कहा एक और है जो इनका तोड़ कर सकता है, क्योंकि ये इस कदर परेशान कर रहे थे। तो मुझे नहीं पता तोड़ क्या होता है, बट ये कि एटलीस्ट हम लोग वापस लाइफ में आ जाएँ। तो मोहम्मद ख़ान नाम है उसका, और वो भी मस्जिद का मुअज़्ज़िन है। वो कहाँ गए? वो भी गुजर खान का है, मुअज़्ज़िन है, क्योंकि हमें लगता है कि मुअज़्ज़िन हाफ़िज़ तालिब हुसैन हाफ़िज़ कुरान है, इसकी बहन रिटायर्ड टीचर थी। तो लगता है कि जैसे कि आप सेफ़ हैंड्स में हैं, बट पता नहीं। उसके बाद मुअज़्ज़िन साहब ने भी कुछ कहा कि मैं तोड़ के इतने पैसे लूँगा, वो भिजवा दिए। और उसके बाद मज़ीद वो भी एक्सप्लॉइट करना शुरू हो गया। अच्छा, तालिब हुसैन को कितने पैसे अब तक दे चुकी हैं, और मौज़म को कितने दे चुकी हैं? तालिब और उसकी बहन को तकरीबन 10-11 लाख, वो एक और जो मुअज़्ज़िन है इनको भी तकरीबन 3-4-5 लाख तकरीबन अराउंड इतना इस हो गया। अरसे को तकरीबन 10-11 साल आपके हो चुके हैं। 10-11 साल लगातार, 3-4 साल हो गए तालिब हुसैन और उसकी बहन से नहीं, बट स्टिल वो लोग जिस तरह से ना, कहीं पे अगर कोई मैं दुआ करती हूँ या कहीं अगर मैं कहीं से नमाज़ी से दुआ या कोई चीज़ बेहतर होने लगती है, तो वो लोग खींचने। जैसे 2-3 दफ़ा पहले भी ऐसे हुआ कि जब मैंने उनको अच्छा, छोड़ा। इस तमाम सूरत हाल को कभी जी। आपने पुलिस को रिपोर्ट किया? मैंने पहले नहीं किया था। बड़ी इसमें हिम्मत चाहिए, क्योंकि इस वजह से कि आपको ज़हन में नहीं जाता कि आप पुलिस, आप अपनी दुआएं करते हैं, कोशिश करते हैं निकलने की, अपनी ट्रीटमेंट्स की कोशिश करते हैं कि आप खुद से हील हो जाएं, बेहतर हो जाएं। तो अब जाके क्योंकि मैंने देखा कि अब मतलब यानी कहीं ना कहीं बताना ज़रूर पड़ेगा। और फिर दूसरा ये कि मैंने 6 महीने से मैं कोशिश कर रही हूँ लगातार। तो जैसे उन्होंने कहा कि हमें कोई पकड़ नहीं सकता, हमारे बड़े लंबे हाथ हैं, हमारे अमलियात भी इस तरह के हैं कि जिनका बहुत तेज़ असर है। तो अब ये है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं जब 6 महीने पहले पुलिस वालों को जब मैंने उनके मुतालिका थाने में फ़ोन किया, तो मुझे उन्होंने कहा कि हम कुछ करते हैं। 2-3 दिन के बाद सब कुछ बंद हो गया। इवन मैंने
ان کو میسیجز کیے واٹس ایپ پہ، جو پہلے وہ رسپانس کر رہے تھے کہ آپ پلیز مجھ سے پوچھیں، کوئی ڈیٹیلز لے لیں، کچھ کریں، مجھے بتائیں ورنہ مجھے آنا پڑے گا، تو کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر آل دا وے مجھے آنا پڑا، اور پھر میں آ کے ابھی جو بھی صورتحال ہے کوشش کر رہی ہوں کہ خدا کرے کہ مطلب صرف ہم لوگ نہیں، ان کا ڈیٹا نکلوایا جائے، ان کے جو بھی ٹرانزیکشنز جتنی ہوئی، اور سب معصوم لوگوں کو آزاد کروایا جائے۔ مطلب یہ لوگ اس طرح سے ہیں کہ ایک دفعہ کوئی شاید چلا جائے تو پھر اس کو پھنسا لیتے ہیں، اور پھر جو کوئی ان کی طرف آ جائے وہ ان کو وہ اپنے عملیات میں اپنے جکڑ آپ سے پلیز پلیز میرا بہت ریکویسٹ ہے، بڑے لوگ اور ان کا یعنی یہ ایسے بے رحم لوگ ہیں، میں مطلب میں بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو میں بتانا نہیں چاہتی ہوں کہ میں ان کو زیادہ، کیونکہ ایک دفعہ انہوں نے کہا یہ ہمیں بدنام کر رہی ہیں، میں بدنام نہیں کر رہی تھی، میں لوگوں کو بتا رہی تھی کہ یہ اس طرح کے، کیونکہ جو کنسرن جو تھے نا مسجد کے اونرز تھے، ان کو میں نے بتایا کہ یہ اس طرح کے کام کر رہے ہیں، تو انہوں نے بھی ڈانٹا، لیکن کبھی اس تمام صورتحال سے آپ نے اپنی فیملی کو، اپنے ہسبینڈ کو آگاہ کیا؟ جی میں نے کوشش کی ہے، لیکن وہ یہی ہے کہ جب یہ عملیات بھی کرتے ہیں نا کہ یہ کوئی ان کی بات نہ سنے، کوئی بات نہ مانے، اور میں ابھی ایون جو وٹنسز ہیں نا میرے ساتھ جو اس مسجد کو جانتے ہیں، اس قدر پریشانیوں میں اور اس قدر ہیں، تو مطلب میں آپ کی بات کروا سکتی ہوں، وہ ریڈی ہیں مطلب بات کرنے کے لیے، لیکن جو سامنے پلیٹ فارم پہ آنا ہے نا کوئی تیار نہیں ہوتا کہ بھئی آپ چھوڑ دو، یہ زیادہ پیچھے پڑ جائیں گے۔ میں بڑی ہمت کر کے آئی ہوں کہ کیونکہ مجھے ایک یہ میرے ساتھ ہے کہ صرف ہم لوگ نہیں، اور لوگوں کو بھی پلیز ان سے مطلب ان کا ڈیٹا اور جو بھی ہے نا ڈیٹیلز لے کے، بہت لوگ ہوں گے۔ اچھا، اب آپ نیچرلی پولیس کو بھی آپ نے اطلاع کر دی ہے، اب جی ڈیٹا بھی چاہ رہی ہیں، جی حتمی طور پہ آپ کیا چاہتی ہیں؟ دیکھیے میں تو بہت زیادہ مجھے ہے کہ پی ایم صاحب کی جو وائف ہے نا، وہ ایکچولی وہ ایسی ہیں کہ جو میں سمجھتی ہوں یہ کیس ان کا ہے، اور میں ان کو ڈیفائن کر سکوں، میں ان کو سب کچھ ایکسپلین کروں گی، تاکہ وہ جو ان کے پاس بھی علم ہوگا یقیناً ہے، تو وہ مطلب میرے ساتھ مل کے اس چیز سے ایک تو ہم لوگوں کو، اور دوسرا وہ جان سکیں کہ مطلب، اور ان لوگوں سے پھر پی ایم صاحب کو میں کہوں گی کہ وہ بھی اس مسئلے میں پڑھیں، کیونکہ ان کو مطلب آسان کیس نہیں ہے یہ۔ میں بڑے ٹائم سے کوشش کر رہی ہوں، جو بھی 2 3 دن 4 دن پڑتا ہے اس کے بعد وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ جی بہت شکریہ، یہ ساری صورتحال ہم نے آپ کو دکھائی، اگر آپ دیکھ سکیں ان کے چہرے کے ساتھ ساتھ ان کے ماتھے کے اوپر مکمل طور پہ پسینہ آیا، یہ ساری گفتگو کرتے ہوئے گھبراہٹ ہے، سب کچھ ہے، میں ان کے ساتھ کھڑا ہوں، اس ایسی کوئی صورتحال نہیں، تو یہ ایک پوری آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس خوف میں مبتلا ہیں، اس عملیات کا جس کا یہ بار بار اظہار کر رہی ہیں کہ اس میں پورے جکڑی ہوئی ہیں، اور ان کو جکڑا جا رہا ہے، ان سے لاکھوں روپے بٹورے گئے ہیں، جہاں انہیں ایک سرکل سے دوسرے سرکل میں شفٹ کیا گیا کہ وہ وہاں ایک ٹوڑ کے طور پہ جا سکتی ہیں، وہاں پہ بھی ان سے 3 4 لاکھ روپے لیے گئے، تو یہ ایک سرکل سے نکل کے دوسرے سرکل میں، اور دوسرے سے نکل کے تیسرے سرکل میں، لیکن ان کا مسئلہ جو ہے وہ حل نہیں ہو رہا، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ وزیر اعظم کی جو مسز ہیں خاتون اول، وہ ان تمام ایشوز کو بعمل خوبی سمجھ سکتی ہیں، اور یہ چاہتی ہیں کہ ان تک یہ اپنا مسئلہ جو ہے بیان کریں، اور یہ کسی طریقے سے ان کی بھی جان چھوٹے، اور باقی لوگ جو اس تمام مسئلے میں پھنسے ہوئے ہیں ان کی بھی جان چھوٹے۔ یہ عملیات کے وہ لوگ ہیں جو پاکستان میں بہت حوالوں سے ایسی سٹوریز آتی رہتی ہیں جس میں بہت بھیانک سٹوریز بھی آتی ہیں، تو یقیناً اس کے اوپر متعلقہ تھانے کو بھی ایکشن لینا چاہیے، اور جہاں تک حکومت ان کی مدد کر سکتی ہے ضرور کرنی چاہیے، چونکہ بہرحال یہ دنیا میں پاکستان کا نام ہے اور کینیڈا میں رہائش پذیر